अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत ही खूबसूरत किताब मेरे हाथ में है इस वक्त दुरूद शरीफ की, और रमज़ान शरीफ में ये मेरे पास आई थी। मुझे इस किताब का बहुत शिद्दत से इंतज़ार था। इस किताब का नाम है, जैसे आप देख रहे हैं, मदनी गुलदस्ता, और जिसके राइटर हैं वो हैं शेखुल हदीस मौलाना शहरयार अहमद मदनी साहब। मौलाना साहब का यूट्यूब पे चैनल भी है, वो भी आप सर्च कर सकते हैं, इन्हीं के नाम से है। और बहुत ही खूबसूरत उसमें वज़ाइफ भी बयान करते हैं, दुरूद शरीफ के वजीफ़े बहुत बयान करते हैं, इस्तिग़फ़ार की फ़जीलत, गर्ज़ के अहादीस के हवाले से मौलाना साहब ने बहुत सारी वीडियोस रिकॉर्ड की हैं, वज़ाइफ भी बताए, उनकी वो इजाज़त भी देते हैं। उनका नंबर वगैरह भी इस बुक पे लिखा हुआ है, आपको नज़र आ जाएगा, 0301888945। मौलाना साहब जैसे बताया कि शेखुल हदीस हैं, और इनकी वीडियोस आप देखेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगता है सुन के। माशाल्लाह बहुत पुरनूर इनका चेहरा है। अल्लाह ताला इनको जो है वो हमारे लिए रहमतों बरकतों का एक जो वसीला इनके थ्रू बना हुआ है, अल्लाह ताला उसको कायम रखे। इसका हदिया जो है वो 1000 रुपये है। और एक ज़बरदस्त बात जो है इस किताब की, जब मेरे पास ये किताब आई तो मैं इसको पढ़ रही थी और मुझे थोड़ी बहुत एहसास हुआ कि बहुत खुशबू आ रही है। अब मैं सोचूं कि या अल्लाह, लगता है कोई रूहानी किस्म की खुशबू जो है वो आना शुरू हो गई। फिर काफ़ी देर तक जब वो खुशबू रही है तो फिर मुझे हुआ कि नहीं, कुछ और बात है। और किताब के हर सफ़े से खुशबू आती है, हर लफ्ज़ से खुशबू आती है। और फिर मौलाना साहब ने बताया कि जब उन्होंने इसकी प्रिंटिंग करवाई थी किताब की, तो इसकी इंक में एक्चुअली बहुत खुशबू जो है वो खूबसूरत सी ऐड हुई है। इस किताब के हर सफ़े पे अगर आप देखेंगे जो खूबसूरत सी बात है वो देखेंगे, सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी सय्यदना मोहम्मद व आलिहि वसल्लम। देन मोहर नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। देन कसीदा बुर्द शरीफ के 2 अशार लिखे हुए हैं। एक तो ये प्यारी बात हो गई। अहादीस जो है, अहादीस मुबारक दुरूद शरीफ की वो बयान की गई हैं। इसमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक बयान किया गया है। बहुत से सहाबा और सहाबिया रज़ी अल्लाह उन्होंने जिस तरह हुज़ूर का हुलिया मुबारक बयान किया है वो हवाला जात इधर दिए गए हैं। और सिंध मौलाना साहब जो है वो शेखुल हदीस हैं, तो उन्होंने बहुत सारी अहादीस इसमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड, दुरूद शरीफ से रिलेटेड बयान की हैं। अच्छा जी, अब मैंने इसमें कुछ पेज भी टर्न किए हुए थे अपनी आसानी के लिए, पढ़ रही थी। अच्छा, बहुत सारे खूबसूरत दुरूद शरीफ, उनके फ़वाइद, अगेन अहादीस से उनके हवाला जात वो भी बताए गए हैं। तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा होता है कि नहीं हम सिर्फ वही दुरूद शरीफ पढ़ेंगे कि जो हमें जो है वो अहादीस में मिलेंगे, तो ये किताब आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होगी। इसमें आपको हमें 40 के करीब या उससे भी ज़्यादा दुरूद शरीफ मिल जाएंगे अहादीस के हवाला जात से। देखिए मैंने जिस तरह नंबरिंग की हुई है बहुत से दुरूद शरीफ की, कुछ जैसे ज़ाहिर है जब आप बुक पढ़ते हैं तो उसमें हाईलाइट कर देते हैं कि अच्छा, इस दुरूद शरीफ को जो भी शख्स रोज़ाना 3 मरतबा पढ़ेगा और जुमे के दिन 100 मरतबा पढ़ेगा, उसको क्या क्या इनामात मिलेंगे। एक तो ये बात हो गई। इस जगह बुक पे जगह जगह आपको तो निशानात नज़र आ रहे होंगे जो मैंने अपनी आसानी के लिए लगाए हैं। और अच्छा, अब मैं आपको इसमें देखो ना, जैसा बेश बहा सवाब वाला दुरूद शरीफ, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत, वो वाले बहुत सारे दुरूद शरीफ हैं। बख्शिश के हैं, हर मामले में आसानी कैसे होगी, फरिश्ते की तस्बीह का सवाब, मजलिस से उठते वक्त, औलाद को इज़्ज़त मिलना, 80 साल के गुनाह माफ़। अच्छा, इस किताब में मुझे 2 दुरूद शरीफ मिले कि 80 साल के गुनाह माफ़ करवाने के लिए 2 किस्म के दुरूद शरीफ हैं। हम तो यूजुअली वही पढ़ते हैं ना जुमे के दिन असर की नमाज के बाद। फिर ये कुर्बे खुसूसी कौन सा दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ा। अच्छा जी, रोज़ी में बरकत के लिए, सदका करने के लिए बहुत सारे दुरूद शरीफ हैं। दिल चाहता है जैसे जैसे आप पढ़ते जाते हैं, दिल चाहता है हर दुरूद शरीफ बंदा पढ़े। तो रमज़ान शरीफ में मैंने कोशिश की थी कि इस किताब में जितने भी दुरूद शरीफ हैं, चाहे वो साइड सफ़ों पे लिखे हुए हैं, इसमें लिखे हुए हैं, वो सारे के सारे मैं पढ़ूँ। माशाल्लाह ये पेज नंबर 126 पे कसीदा बुर्दा शरीफ आ जाता है, तो अच्छा लगता है। इंशाल्लाह जब तक ये मेरे पास बुक रहेगी, मैंने सोचा है कि कभी कभार आपको दिल चाहता है ना कि डिफरेंट किस्म के दुरूद शरीफ पढ़ें, उनके तर्जुमे भी हों। और अहादीस बार बार जब आप पढ़ते हैं ना तो आपको बहुत अच्छा लगता है, हौसला मिलता है। दुरूद शरीफ के जब आप बरक़ात और फ़यूज़ पढ़ते हैं तो दिल को बड़ी इंकरेजमेंट मिलती है कि अच्छा दुरूद शरीफ हमें पढ़ना है, कितने हवाला जात इसके मौजूद हैं। तो माशाल्लाह ये आप कसीदा बुर्द शरीफ देखेंगे
اس کے بعد اس کتاب میں ایک اور جو اچھا جگہ جگہ آپ کو جیسا یہ تصاویر بھی نظر آئیں گی، اچھا لگتا ہے، پرنٹنگ بہت خوبصورت ہے، بک پکڑ کے نا مزہ آتا ہے۔ اچھا اب یہ دیکھیں، ایک یہ بڑا اچھا کام ہے اس کتاب میں کہ مولانا صاحب نے ہر روز کے لیے کچھ درود شریف جو ہیں ان کی وہ لکھے، جیسے پیر کے روز۔ اچھا یہ جو میں نے اوپر نمبر آپ کو اب دیکھ رہے ہیں، یہ میں نے نمبر لکھا ہوا ہے 19، اس کا مطلب ہے کہ پیر کے دن آپ تقریباً 19 درود شریف پڑھیں گے۔ تو اس میں سٹارٹ ہوتا ہے، اگر آپ پڑھیں تو درود ناریہ سے، پھر ایک درود شریف ہے، پھر یہ درود تنجینہ دیا گیا ہے۔ تو پیر کے دن آپ اگر یہ درود شریف پڑھیں، ٹھیک ہے، تو 19 کے قریب یہ درود شریف آ جاتے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھی فضیلتوں والے درود شریف ہیں، تو ایک اچھا لگتا ہے، سلام ہے اس میں، کلمہ بھی آ جاتا ہے۔ اچھا پھر دیکھیں ماشاءاللہ مبارک کی تصویر، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار یہاں پہ جانا نصیب کریں، یہاں پہ حاضری دینا نصیب کریں، سلام پیش کرنا نصیب کریں۔ اور جس طرح میری اپنے لیے خواہش ہے کہ میں، میری فیملی، ہم لوگ بس مدینہ شریف میں رہیں، تو آپ سب کے لیے بھی یہی دعا ہے۔ پھر دیکھیں دوسری منزل، ٹھیک ہے، منگل کے دن آپ یہ سارے درود شریف پڑھ لیں، 22 درود شریف آ جاتے ہیں اس میں، تو بڑا اچھا ہو گیا نا کہ چلیں آپ نے بہت چنے ہوئے درود شریف جو ہیں جن کے مطلب بہت اچھے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ نے منگل کے دن بھی آپ نے اس طرح پڑھ لی ہے۔ اس میں درود ابراہیم بھی ہے، درود ابراہیم کی آپ کو پتہ ہے بہت ساری ٹائپس ہیں، وہ بھی ساری آ جاتی ہیں۔ پھر بدھ کے روز تیسری منزل، اس میں کچھ 24 کے قریب درود شریف ہیں۔ پھر اگر ہم آگے دیکھیں، یہ آپ کو پتہ نہیں یہ کون سی تصویر ہے، یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر یہ عورتوں کو کم ہی ویسے دیکھنے کو ملتی ہے انٹل صاحب ریاض الجنہ جائیں۔ اس کے یہ تصویر تو یہاں پر بھی آپ کو ایسے نظر آ رہی ہے، یہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ہے، جو کو محراب ہے یہاں پہ ان کے سجدے کی جگہ آتی ہے۔ عورتوں کو تو ذرا کم ہی دیکھنے کو ملتی ہیں، لیکن اگر ریاض الجنہ جب وہ جاتے ہیں تو تب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے ہوتا تھا کہ اس جگہ پر آپ سجدہ بھی کر سکتے تھے، نوافل بھی پڑھ سکتے تھے، اب سلسلوں کا رش بہت زیادہ ہو گیا تو انہوں نے یہاں پر وہ لگا دیتے ہیں، چینز وغیرہ لگا دیتے ہیں۔ پھر جمعرات کے روز اب 22 کے قریب اس میں درود شریف پڑھیں گے، اور پھر ہم اس میں آگے جائیں، یہ دیکھیں مولانا صاحب کے چینل کا نام بھی لکھا ہوا ہے، ان کے دروس، وظائف، ساری چیزیں۔ اچھا مولانا صاحب کی ایک اور بڑی خاص بات ہے کہ اپنے چینل پہ بہت سارے ایسے وظائف بھی بتاتے ہیں کہ جو آپ خود اپنے لیے پڑھ سکتے ہیں، مولانا صاحب سے اجازت بھی لے کے پڑھ سکتے ہیں، تو پھر آپ کو اپنے لیے جو آپ کے مسائل ہیں، جادو ٹونا چیزوں کے لیے، آپ کو کسی سے کانٹیکٹ کرنے کی یا کسی کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا جمعے کے روز 24 درود شریف آ جاتے ہیں، اس میں یہ 5ویں منزل ہو گئی، اور اس میں پھر ہفتے کے روز 22 درود شریف آ گئے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور 24 درود شریف اتوار کے روز آ گئے۔ تو اگر کبھی آپ کو ہو کسی کو کہ بھئی ہم بہت سارے درود شریف نہ دل چاہتا نا یہ بھی درود شریف پڑھیں، وہ والا درود شریف بھی پڑھ لیں کیونکہ اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے، تو اس میں اس طرح مولانا صاحب نے اچھے درود شریف جو ہیں جن کی فضیلت ہے وہ اکٹھے کر دیے ہیں ہر روز کے حساب سے، تو یہ بڑی خوبصورت بات ہے اس کی۔ بہرحال اور بھی کافی زیادہ ہائی لائٹس میں نے کی ہوئی ہیں اس میں۔ ہاں ایک یہ چیز جو میں دکھانا چاہتی تھی، بہت ہی زبردست اور بہت ہی خوبصورت، ٹھیک ہے، اگر ہم اس کو پڑھیں، یہ ہے پیج نمبر 118 118 پہ، تو اس میں آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے نام ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام مبارک آ رہا ہے، اور اس طرح یہ اس میں درود شریف بھی آ جاتا ہے، تو یہ بہت ایک خوبصورت پڑھنے میں اس کا ایک بہت ترنم آتا ہے، ماشاءاللہ۔ یہ اس طرح لکھے ہوئے ہیں، یہ تقریباً اس کے یہ 4 کے قریب اس کے یہ پیجز ہیں میرے خیال میں۔ یہ بھی ایک زبردست بات ہے، تو میں بھی جمعے کے دن جو ہے آپ اس طرح پڑھ سکتے ہیں۔ تو جس کو بھی یہ کتاب چاہیے ہو، اس کتاب کو کہاں سے آپ حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ دیکھیں لاسٹ پیج پہ، یہ آپ ڈیٹیل یہاں پہ نوٹ کر لیں، یہ نمبر بھی ہیں، واٹس ایپ والے نمبر بھی ہیں، تو آپ مولانا صاحب کو یا ان کے بیٹے جو ہیں مولانا محمد عامر صاحب، ان کو کانٹیکٹ کر کے نمبرز کے اوپر آپ جو ہے یہ بک حاصل کر سکتے ہیں۔ اچھا بہت سارے لوگ مجھے میسج کریں گے کہ اگر آپ کے پاس اس کا PDF ہے تو ہمیں بھیج دیں، تو میرے پاس اس کا PDF اویلیبل نہیں ہے، اور میں نے خود ہی آرڈر کر کے بک منگوائی ہے۔ اچھا کتاب نظر کرم کی جتنی کاپیز میرے پاس تھیں الحمدللہ وہ سب کی سب پوسٹ ہو چکی ہیں، بہت سے لوگوں کو کتاب نہیں مل سکی،
کیونکہ کتاب ختم ہو گئی ہمارے پاس. تو آپ کو اگر یہ کتاب پھر بھی پڑھنی ہے تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ میسیج کریں، انشاءاللہ میں آپ کو اس کا PDF بھیج دوں گی. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور قدر و جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرب اور دیدار ہر لمحے اور ہر پل میں عطا کرے. آمین ثم آمین. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.